सुबह का वक्त था। मैं हिस्बे मामूल अपने दोस्त सुराग रसां हरक्यूल पायरो को अखबार पढ़कर सुना रहा था। कुछ सनसनीखेज खबरें भी थीं। मसलन बैंक का एक क्लर्क ड्यूड 50,000 पाउंड लेकर फरार हो गया। जिंदगी से तंग आकर आदमी ने लैंप के तार से खुदकुशी कर ली। एडना फील्ड की पुरअसरार गुमशुदगी। ये खबर सुनाने के बाद मैंने पायरो से पूछा, क्यों जनाब, आप इनमें से कोई केस लेना चाहते हैं? जी नहीं, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। मैं आज छुट्टी करना चाहता हूँ। कई रोज से नहाने और कपड़े बदलने की भी फुर्सत नहीं मिली। मेरा इरादा है कि वो अपनी बात मुकम्मल ना कर सका। दरवाजे पर घंटी बजी और थोड़ी देर बाद एक औरत पायरो के सामने बैठी थी। चंद लम्हे खामोश रहकर उसने अचानक सवाल किया, पायरो, आप ही का नाम है? जी फरमाइए। पायरो ने कदरे बेनियाजी से कहा, ताजुब है, मैं सोच भी ना सकती थी कि मेरा मतलब है मशहूर सुराग रसां हरक्यूल पायरो आप कैसे हो सकते हैं? और अगर ये सच है तो शायद आपने अखबार वालों से कोई मामला तय कर रखा है जो आपकी झूठी तारीफें छापते हैं। छी छी, कितनी बुरी बात है। आखिर किस्सा क्या है? आप मुझसे इतनी बदजन क्यों हैं? पायरो ने हैरान होकर पूछा। आपको देखकर मुझे सख्त मायूसी हुई। बहरहाल मसला ये है कि मेरी बावर्चिन गुम हो गई है। बहुत अच्छी लड़की थी, बड़े मजेदार खाने पकाती थी। समझ में नहीं आता कहाँ चली गई। मैं अपने मुलाजिमों से हमेशा अच्छा सलूक करती हूँ। आज तक किसी मुलाजिम को मुझसे कोई शिकायत नहीं हुई। उसे जाना ही था तो कम से कम पूछ कर जाती। मैं हमेशा माफ कीजिए, ये आपका जाती मसला है। मुलाजिम नाराज होकर अक्सर चले जाते हैं। मैं ऐसी मामूली बातों पर वक्त जाया नहीं कर सकता। आप किसी दूसरी बावर्चिन का बंदोबस्त कर लीजिए। ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। आखिर आप यहाँ किस लिए बैठे हैं? मैं चाहती हूँ आप ये खोज लगाएं कि वो कहाँ और किस हाल में है। क्या वो नकदी या कोई और चीज लेकर फरार हुई है? पायरो ने सवाल किया। ओफो, वो ऐसी हरकत कैसे कर सकती थी? आपको मेरी बावर्चिन पर इल्जाम धरने का कोई हक नहीं। मैं कहती हूँ फौरन माफी मांगिए। पायरो हंस पड़ा। मुलाकाती औरत उसे हंसते देखकर गुस्से में आ गई। आप कीमती हीरे और जवाहरात बरामद करने में तो बड़े माहिर हैं, मगर आपके नजदीक एक इंसान की कोई वक़्त नहीं। मेरी बावर्चिन एक नेक लड़की थी और मुझे यकीन है कि वो बगैर इतला दिए यूं घर छोड़कर नहीं जा सकती। डरती हूँ कि कहीं उसे कुछ हो न गया हो। पायरो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर संजीदा होकर बोला, मोहतरमा, आप दुरुस्त फरमाती हैं। मैं आपकी गुमशुदा बावर्चिन का केस लेने को तैयार हूँ। वाकई उसकी गुमशुदगी बहुत बड़ा कौमी मसला है। अच्छा, जरा ये तो बताइए कि अजीम कौमी सरमाया कब और कैसे गुम हुआ? वो बुध के रोज घर से निकली और फिर वापस नहीं आई। हो सकता है किसी हादसे का शिकार हो गई हो। क्या आपने अस्पतालों में पता किया? कल तक मेरा भी यही ख्याल था, मगर आज सुबह उसने अपना भारी संदूक मंगवा लिया। मैं घर पर नहीं थी, वरना उसे संदूक कभी ना ले जाने देती। क्या आप उसका हुलिया बता सकती हैं? पायरो ने इस्तफसार किया। जी हाँ, उसकी उम्र 30 से कुछ ऊपर है। बाल सियाह, कहीं कहीं सफेदी, बहुत जिम्मेदार और शरीफ लड़की है। मेरा मतलब है इस हरकत से पहले जिम्मेदार और शरीफ थी। बुध के रोज या एक आध दिन पहले आपका उससे झगड़ा तो नहीं हुआ? जी नहीं, मैंने बताया ना, वो मुझे बहुत अजीज थी। घर पर और मुलाजिम भी हैं। जी हाँ, एक नौजवान खादमा एनी भी है। अच्छी लड़की है, किसी के लेने में ना देने में। एनी की बावर्चिन से लड़ाई तो नहीं हुई। दोनों एक घर में रहती थी, इसलिए कभी कभार तलखी हो जाती थी, मगर ऐसी कोई लड़ाई नहीं हुई कि घर ही छोड़ दिया जाए। वैसे भी एनी उसकी इज्जत करती थी। ठीक है, आप कहाँ रहती हैं? हम खुद आकर तफ्तीश करेंगे। क्लेपहॉम 88 प्रिंस अल्बर्ट रोड पर। मैं आपका इंतजार करूंगा। वो चली गई तो हम देर तक हंसते रहे। पायरो ने अंगड़ाई लेते हुए कहा, भाई ऐसे मौकला आज तक नहीं देखी। उसने मुझे बेबस कर दिया। मुझ पर आखिर ये दिन भी आ गया कि मैं लोगों की बावर्चिनें ढूंढता फिरूंगा। खाने से फारिग हो लें, फिर अल्बर्ट रोड चलेंगे। प्रिंस अल्बर्ट रोड पर 88 नंबर मकान तलाश करने में हमें ज्यादा दुश्वारी नहीं हुई। बेगम टोड हमें मुलाकाती दरवाजे पर मिल गईं। पायरो ने सबसे पहले खादमा एनी से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। बेजरर और मासूम नजर आने वाली एनी की उम्र 18-19 बरस से ज्यादा न थी। पायरो ने बेगम टोड से कहा,
اگر برا نہ مانے تو میں آپ کی غیر موجودگی میں اینی سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں۔ بیگم ٹوڈ کے چہرے سے ظاہر ہوتا تھا کہ یہ بات انہیں پسند نہیں آئی، تاہم وہ مصلحتاً خاموش رہی۔ دروازہ بند ہوتے ہی پائرو نے سوالات شروع کر دیے۔ اپنی شکل و صورت سے تم ذہین لڑکی دکھائی دیتی ہو، باورچن کی گمشدگی کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ جناب، میں سمجھتی ہوں اسے کوئی بردہ فروش اغوا کر کے لے گیا۔ وہ ہمیشہ مجھے سمجھایا کرتی تھی کہ کسی اجنبی سے کوئی چیز لے کر نہ کھانا اور نہ کسی کی دی ہوئی خوشبو استعمال کرنا۔ مجھے یقین ہے اس نے ان نصیحتوں پر خود عمل نہیں کیا اور وہ لوگ اسے اٹھانے میں کامیاب ہو گئے، شاید افریقہ لے جا کر بیچ دیں گے۔ بہت خوب، تم نے بہت پتے کی بات کہی، مگر اینی اگر اسے بردہ فروشوں نے اغوا کیا ہے تو آج صبح اسے اپنا صندوق منگوانے کی کیا ضرورت تھی؟ جناب، صندوق میں اس کے کپڑے اور استعمال کی دوسری چیزیں تھیں۔ کیا افریقہ میں اسے کپڑوں کی ضرورت پیش نہ آتی؟ میں بمشکل اپنی ہنسی پر قابو پا سکا۔ پائرو نے بڑی شفقت سے پوچھا، یہ صندوق کون لینے آیا تھا؟ پیٹرسن چھکڑے والا۔ کیا اس میں کپڑے اور دوسری چیزیں تم نے رکھی تھی؟ جی نہیں، صندوق مقفل تھا اور اس پر پتے کا کارڈ لگا تھا۔ کیا تم باورچن کے ساتھ ایک ہی کمرے میں رہتی تھیں؟ جی نہیں، میرا کمرہ الگ ہے۔ کیا تمہاری مالکن واقعی ملازموں پر مہربان ہے؟ جی ہاں، اس نے اٹک کر جواب دیا۔ ڈرو نہیں، سچ سچ بتا دو، ہم کسی سے نہ کہیں گے۔ دراصل میری مالکن کچھ سنکی ہیں، کبھی کبھی تو شبہ ہونے لگتا ہے کہ جیسے ان کا دماغ چل گیا ہو، مگر دل کی اچھی ہیں۔ ہمیں زیادہ کام نہیں کرنا پڑتا، اچھی تنخواہ ملتی ہے، سال میں 1 مہینے کی چھٹی اور ہفتے میں 1 دن کی۔ تمہیں مالکن سے کوئی شکایت تو نہیں؟ جی نہیں۔ کیا باورچن ہر بدھ کو چھٹی کرتی تھی؟ اینی نے اثبات میں جواب دیا۔ پائرو نے اس کا شکریہ ادا کیا اور بیگم ٹوڈ کو اندر بلا لیا۔ وہ بہت بے چین نظر آتی تھی۔ پائرو نے معذرت کرتے ہوئے پوچھا، کیا مسٹر ٹوڈ بھی باورچن کی گمشدگی پر فکر مند ہیں؟ جی نہیں، انہیں اپنے کاموں سے اتنی فرصت نہیں کہ گھریلو امور پر توجہ دے سکیں۔ 1-2 بار میں نے باورچن کی بات کی تو وہ تیز لہجے میں بولے، پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے، نئی باورچن تلاش کر لو۔ اینی نے بتایا ہے کہ آپ کے ہاں ایک کرایہ دار بھی رہتا ہے، وہ کون ہے اور کیا کرتا ہے؟ پائرو نے سوال کیا۔ مسٹر سیمسن بینک میں ملازم ہیں، صبح کا ناشتہ یہاں کرتے اور رات کے کھانے پر لوٹتے ہیں، سارا دن باہر رہتے ہیں، بہت بھلے آدمی ہیں بیچارے۔ ان کی عمر کیا ہوگی؟ 25 برس۔ بیگم ٹوڈ، ہم شام کو پھر حاضر ہوں گے تاکہ آپ کے شوہر اور مسٹر سیمسن سے مل سکیں۔ اس وقت کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ واپسی پر میں نے پائرو سے اپنے خدشے کا اظہار کرتے ہوئے کہا، تمہیں یاد ہوگا آج صبح اخبار میں بینک کے کلرک ڈیوڈ کی خبر چھپی تھی جو 50,000 پاؤنڈ لے کر فرار ہو گیا۔ یہ مسٹر سیمسن بھی اسی بینک میں ملازم ہیں۔ میرا خیال ہے ڈیوڈ سیمسن سے ملنے یہاں آتا ہوگا، یہیں اس کی ملاقات باورچن سے ہوئی، چنانچہ اس نے 50,000 پاؤنڈ چرائے اور باورچن کے ساتھ فرار ہو گیا۔ کیوں؟ کیسی کہی؟ یہ سب بات کی باتیں ہیں، پہلے تو ہمیں مسٹر ٹوڈ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، پائرو نے ہنستے ہوئے کہا اور ہاکی میچ کے بارے میں بات کرنے لگا جو ایک روز پہلے ہم نے دیکھا تھا۔ اسی روز شام کے وقت ہمیں مسٹر ٹوڈ سے ملنے کا اتفاق ہوا۔ وہ پائرو کی بات سن کر ہنستے ہوئے بولے، مسٹر پائرو، یہ عورتیں ناقص العقل ہوتی ہیں، نوکر آتے جاتے رہتے ہیں، کسی بات پر خفا ہو گئی ہوگی، کچھ کہے بغیر چلی گئی اور اگلے روز اپنا سامان بھی منگوا لیا۔ آپ ہی بتائیں، ہم کسی کو اس کی مرضی کے بغیر کیسے ملازم رکھ سکتے ہیں؟ نوجوان مسٹر سیمسن نے صرف اتنا بتایا کہ وہ باورچن کو اچھی طرح نہیں جانتا کیونکہ اس کے زیادہ تر کام اینی کرتی ہے۔ اس سے پوچھ گچھ کے بعد ایک بار پھر بیگم ٹوڈ کا وہی بیان سننا پڑا جسے ہم صبح 2 بار سن چکے تھے۔ بہرحال پائرو نے اس سے وعدہ کیا کہ جلد باورچن کو تلاش کر لیا جائے گا۔ اگلے روز صبح کی ڈاک میں ہمیں ایک خط ملا جس میں لکھا تھا، بیگم ٹوڈ اس نتیجے پر پہنچی ہیں کہ باورچن کی گمشدگی زیادہ تشویشناک نہیں، اس لیے آپ اس کیس پر مزید وقت ضائع نہ کریں۔ آپ نے اب تک جتنا کام کیا ہے اس کے معاوضے کے طور پر ایک غنی پیش خدمت ہے۔ پائرو میز پر ہاتھ مار کر بولا، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں یہ خط مسٹر ٹوڈ نے لکھا ہے، لیکن اس طرح وہ مجھے راستے سے نہیں ہٹا سکتے۔
मैं एक गुनी तो क्या अपनी जेब से हजारों पाउंड सर्व करूंगा, मगर इस केस की तह तक पहुंचे बगैर चैन से ना बैठूंगा। सुनो दोस्त, हम अखबार में इश्तिहार देंगे और अगर जरूरत पड़ी तो हम अपनी सारी पूंजी इस काम पर सर्व कर देंगे। तुम आज ही इस मजमून का इश्तिहार बनाओ कि एल्जान बावर्चिन जहां कहीं हो हमसे फौरन मिले। हमारे पास कुछ ऐसी मालूमात हैं जो उसके लिए बहुत मुफीद साबित हो सकती हैं। ये इश्तिहार कम अज कम एक हफ्ते तक हर छोटे बड़े अखबार में रोजाना छपना चाहिए। अब तुम यहाँ बैठो, मैं चंद जरूरी कामों से फारिग हो लूं। मैंने उसके कहने के मुताबिक तमाम बड़े अखबारात में इश्तिहार भिजवा दिया। वो रात गए वापस आया और दिन भर की रिपोर्ट देते हुए बोला, मैंने मिस्टर टूट के बारे में सारी मालूमात हासिल कर ली हैं। वो अच्छी आदत का मालिक है। मालूम होता है कि उसने वक्ती तौर पर गुस्से में आकर हमें ये खत लिख दिया। दरअसल वो शख्स अपनी बीवी की बातों से तंग आ चुका है, जिसे हर वक्त बावर्चिन की फिक्र लगी हुई है। ये भी अच्छा हुआ कि उसके चाल चलन की तस्दीक हो गई, वरना उसे मुलजिम समझकर हम अपना वक्त जाया करते। उसके बाद मैंने मिस्टर सैमसन के बारे में मालूमात हासिल की। डेविड के साथ उसके दोस्ताना मरासिम थे, लेकिन वो बुध के रोज दफ्तर में हाजिर था, लिहाजा एल्जा को अगवा करने में उसका हाथ नहीं। जुमेरात को अलबत्ता वो बीमार पड़ गया और दफ्तर ना आ सका। याद रहे कि बैंक में चोरी भी बुध के दिन हुई। यूं इस अगवा में उसका हाथ नहीं हो सकता, क्योंकि एलिज अभी उसी रोज घर निकली और वापस नहीं आई। कोशिश के बावजूद मुझे कोई सुराग ना मिल सका। चोरी का केस पुलिस के पास है और तफ्तीश जारी है। अब हमें ज्यादातर इसी इश्तिहार पर भरोसा करना होगा जो कल से अखबारात में शाया हो रहा है। उस दिन के बाद हम बड़ी बेताबी से एल्जा की राह देखने लगे। पायरो को यकीन था कि वो जरूर आएगी। उसका अंदाजा सही निकला। 8 दिन बाद दरवाजे पर घंटी बजी और 30-32 बरस की एक औरत अंदर दाखिल हुई। मिस्टर पायरो आप हैं? मेरा नाम एल्जा डिन है, उसने बड़ी सादगी से कहा। मैंने आपको जो जहमत दी उसके लिए माजरत चाहता हूँ। दरअसल आपकी मालिकिन बेगम टोट बहुत मुतफिक्र हैं। उन्हें डर था कहीं आपको कोई हादसा पेश आ गया हो। आपने उन्हें इतला भी नहीं दी। पायरो बोला, हैरत है, मैंने तो उन्हें खत लिखा था कि बाज जाती वजूद की बिना पर मैं अचानक रुखसत हो रही हूँ, मेरा सामान भिजवा दें। क्या आप बता सकती हैं कि ये खत कब और कैसे लिखा गया? जी हाँ, मैं आपको पूरा वाकया सुनाती हूँ। बुध के रोज मुझे छुट्टी हुई थी है। सारा दिन घूमने फिरने के बाद मैं वापस आ रही थी कि रास्ते में एक शख्स ने आवाज देकर मुझे बुलाया। वो तवील कद का आदमी था, सर पर बहुत बड़ी टोपी, लंबी दाढ़ी और स्याह चश्मा। मैं एल्जा डिन, वो बोला, मैं अभी अभी आपके मकान से आ रहा हूँ। अच्छा हुआ आप रास्ते में मिल गईं, वरना मैं मायूस होकर वापस जा रहा था। आपको मुझसे क्या काम है? मैंने इस्तफसार किया। मोहतरमा, मैं ऑस्ट्रेलिया से महज आपसे मिलने के लिए आया हूँ। आपको अपनी दादी का नाम याद है? जी हाँ, जेन एमिट। क्यों? बिल्कुल ठीक। किस्सा ये है कि आपकी दादी की एक बहुत गहरी सहेली एल्सा लेच थी। वो यहाँ से ऑस्ट्रेलिया चली गई और एक मालदार आदमी से शादी कर ली। उसके यहाँ 2 जुड़वा बच्चे पैदा हुए, लेकिन बदकिस्मती से जल्द मर गए। शोहर की मौत के बाद वो सारी जायदाद और रुपए पैसे की वारिस बनी। हाल ही में उसका इंतकाल हुआ है। वसीयत के मुताबिक जायदाद में से एक मकान और अच्छी खासी रकम आपके हिस्से में भी आई है। ये सुनकर मैं हैरान रह गई। जब से होश संभाला, खुद को मुलाजिमा के रूप में देखा और अब मैं जायदाद की मालिका थी। अब मुझे किसी जगह नौकरी करने की जरूरत ना थी। ये तस्वुर कि मैं खुद किसी को मुलाजिम रख सकती हूँ बहुत मुसरत अंगेज था। खुशी के मारे मुंह से बात ना निकलती थी। वो शख्स बोला, आपको शायद यकीन नहीं आ रहा, ये लीजिए कागजात और खुद अपनी आंखों से देख लीजिए। मैंने कागजात पर नजर डाली। मलबूरन की कानूनी फर्म हिर्स्ट और क्राच की तरफ से एक खत था, जिसे फर्म की इंतजामी शराकतदार मिस्टर क्राचट खुद मेरे पास लेकर आए थे। मैंने पूछा, मिस्टर क्राच, आप मुझे क्या करना होगा? मोहतरमा, शायद आपकी दादी की सहेली कुछ सन की वाकई हुई थी, क्योंकि वसीयत में ये शर्त दर्ज है कि आपको 10 रोज के अंदर अंदर मकान पर कब्जा करना होगा। बसूरत दीगर उसे मकामी यतीम खाने के हवाले कर दिया जाएगा। आप जानती हैं, मरहुमा का इंतकाल ऑस्ट्रेलिया ही में हुआ। 2-3 रोज तक हम कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करते रहे।
اس کے بعد یہاں آنے اور آپ کو تلاش کرنے میں 2 دن صرف ہو گئے، اب صرف 1 دن باقی رہ گیا ہے۔ اگر آپ نے کل شام سے پہلے آسٹریلیا پہنچ کر مکان پر قبضہ نہ کیا تو وصیت کی روح سے آپ جائیداد کے اپنے حصے اور نقدی سے محروم ہو جائیں گے۔ اوفو، اب کیا ہو سکتا ہے؟ مسٹر کراچٹ، آپ ہی بتائیے میں کیا کروں؟ کس طرح کمبرلینڈ پہنچوں؟ فکر نہ کیجیے، میں نے سب انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ مجھے معلوم تھا کہ چھٹی کی وجہ سے آپ شام سے پہلے نہیں مل سکتی، اس لیے میں نے آج رات کے لیے ایک ٹکٹ خرید لیا تھا۔ اگر آپ کوشش کریں تو کل شام تک کمبرلینڈ پہنچ سکتے ہیں۔ میں تیار ہوں۔ وصیت کی ایک شرط اور ہے، اور وہ یہ کہ اگر آپ کسی جگہ گھریلو ملازمہ مثلاً باورچن، کھلائی یا برتن دھونے والی خادمہ ہیں تو آپ کو جائیداد یا نقدی میں سے کچھ نہیں ملے گا۔ ہم وصیت کے الفاظ کی پابندی کرتے ہیں۔ ویسے میرا ذاتی خیال ہے کہ مرحومہ یہی چاہتی تھی کہ آپ کوئی ایسا کام نہ کریں، لیکن میں تو یہاں باورچن ہوں۔ مجھے افسوس ہے، اس صورت میں آپ کو کچھ نہیں مل سکتا، مگر یہ ظلم ہے، سراسر زیادتی ہے۔ دادی کی سہیلی نے جو کچھ چھوڑا وہ مجھے ہر قیمت پر ملنا چاہیے۔ خدا کے لیے کچھ کیجیے، کوئی نہ کوئی صورت نکالیے۔ مسٹر کراچٹ تھوڑی دیر سوچتے رہے، پھر بولے، میں سمجھتا ہوں وصیت کے الفاظ اتنے سخت نہیں۔ اگر آپ فوراً یہ ملازمت چھوڑ دیں اور کمبرلینڈ جا کر مکان پر قبضہ کر لیں تو کوئی مشکل پیش نہ آئے گی، کیونکہ مکان پر قبضہ کرتے وقت آپ گھریلو ملازمہ نہیں رہیں گی۔ میں ابھی اپنی مالکن سے بات کرتی ہوں، مجھے یقین ہے کہ وہ یہ سن کر بہت خوش ہوں گی۔ آپ بھی میرے ساتھ چلیے۔ ٹھیک ہے، مگر پرواز میں 12 منٹ باقی ہیں۔ میں چاہتا ہوں آپ فوراً سے پیشتر ہوائی اڈے کی طرف چلی جائیں، وہاں سے آسٹریلیا جانے والے ہوائی جہاز میں نشست مل جائے گی۔ ٹکٹ میں نے خرید رکھا ہے۔ بہت بہت شکریہ، مگر مالکن کیا سوچیں گی؟ ان سے اجازت لینی ضروری ہے۔ ویسے بھی میں خالی ہاتھ ہوں، سامان گھر پڑا ہے، جمع پونجی بھی وہی ہے۔ میں نے پریشان ہو کر کہا، اس بات کی فکر نہ کیجیے، آپ مجھ سے 50 پاؤنڈ آریتن لے سکتی ہیں۔ مجھے چند ضروری کام ہیں، پرسوں تک میں بھی پہنچ جاؤں گا، تو واپس کر دیجیے گا۔ رہا مالک سے اجازت لینے کا سوال، آپ مجھے ان کے نام خط دیجیے، میں انہیں یہ خط پہنچا دوں گا۔ سامان پر میں آپ کا کمبرلینڈ کا پتہ لکھوا دوں گا۔ آپ یہاں کسی سے کہہ دیجیے کہ کل آپ کا سامان بکنگ کے دفتر پہنچا دے۔ پھر اس نے مجھے کاغذ قلم دیا، میں نے جلدی سے مالکن کے نام خط لکھ کر اس کے حوالے کر دیا۔ اتفاق سے گلی کے موڑ پر مجھے پیٹرسن چھکڑے والا نظر آ گیا۔ وہ اکثر سامان لے کر ہمارے گھر آتا تھا۔ میں نے اسے درخواست کی کہ اگلے روز میرا بڑا صندوق اٹھا کر بکنگ کے دفتر چھوڑ آئے۔ اس نے وعدہ کر لیا۔ میں نے مسٹر کراچٹ سے 50 پاؤنڈ لیے اور ایک طویل سفر پر روانہ ہو گئی۔ آسٹریلیا میں ان کے دیے ہوئے پتے پر پہنچ کر میں نے کاغذات دکھائے۔ اس قانونی فرم کے مینیجر نے ایک چھوٹا سا خوبصورت مکان میرے حوالے کر دیا اور بتایا کہ مجھے 300 پاؤنڈ سالانہ ملیں گے۔ پہلی شمشاہی کے 150 پاؤنڈ شام سے پہلے ادا کر دیے گئے۔ میں نے اپنی دادی کی سہیلی کے بارے میں معلوم کرنے کی کوشش کی، لیکن کچھ پتہ نہ چلا۔ مینیجر نے صرف یہ بتایا، لندن سے کسی صاحب نے یہ مکان اور 150 پاؤنڈ آپ کے حوالے کرنے کی نصیحت کرتے ہوئے لکھا ہے کہ وہ مکان کے واجبات اور کچھ زائد رقم ایک ایسی فرم کو دے چکے ہیں جن سے ہمارے کاروباری تعلقات ہیں۔ ہم نے اس فرم سے تصدیق کرنے کے بعد آپ کو مکان دے دیا اور نقدی بھی۔ اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں جانتے۔ میں نے اس سے مسٹر کراچٹ کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ بیرون ملک گئے ہوئے ہیں، کچھ دن بعد آئیں گے۔ چند روز بعد مجھے کپڑے اور ضرورت کی دوسری چیزیں بھی مل گئیں جو مسٹر کراچٹ نے غالباً لندن سے بھجوائی تھی۔ یہ دیکھ کر مجھے بڑی حیرانی ہوئی کہ یہ سامان صندوق کے بجائے کپڑے کے تھیلوں میں بند تھا، حالانکہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ میرا سامان ایک آہنی صندوق میں تھا اور میں نے پیٹرسن چھکڑے والے سے کہا تھا کہ وہ اسے بکنگ کے دفتر پہنچا دے۔ معلوم ہوتا ہے مالکن نے کسی وجہ سے وہ صندوق نہیں بھیجا۔ بہرحال مکان کا قبضہ لے کر میں آخری بار لندن آئی ہوں، جلد چلی جاؤں گی۔ یہ کہہ کر ہمارے سامنے بیٹھی ہوئی عورت خاموش ہو گئی۔ پائرو سر جھکائے سوچ میں غرق تھا۔ میں نے ایلزائن کا بیان پوری توجہ سے سنا اور پائرو کی ہدایت کے مطابق خاص باتیں، لوگوں کے نام اور
पते लिख लिए थे। दफतन वो बोला, मोहतरमा, क्या मालिका की तरफ से आपको कोई खत मिला? जी नहीं, मेरा ख्याल है वो मुझसे नाराज हैं, इसीलिए मेरे खत का जवाब नहीं दिया। पायरो मुस्कुराया और अपने अल्फाज पर जोर देते हुए बोला, मैं सब समझ गया, अब आप जा सकती हैं। खुदा का शुक्र अदा कीजिए कि आपका नुकसान नहीं हुआ। जल्द हकीकत आप पर आश्कार हो जाएगी। इस वक्त आपके लिए बेहतर यही है कि वापस बेगम टोड के यहाँ आ जाएं। वो आपको बेहद चाहती हैं और बावर्चिन का पेशा भी कुछ बुरा नहीं। ये आप कह रहे हैं मिस्टर पायरो? कुछ मुझे भी बताइए। मुझ पर एतमाद कीजिए, आप खतरे से बाहर हैं। चंद रोज तक आपको हकीकत मालूम हो जाएगी। बावर्चिन एल्जाडन के जाते ही पायरो ने मुझे टैक्सी लाने को कहा और खुद एक कागज पर कुछ लिखने लगा। मैं टैक्सी लेकर आया तो वो दरवाजे पर मुंतजिर था। सबसे पहले मैंने इंस्पेक्टर साहब को वो खत पहुंचाया जिसे पायरो ने मेरी गैर मौजूदगी में लिखा था। फिर पायरो ने टैक्सी वाले को प्रिंस अल्बर्ट रोड का बताया। मैंने सवाल किया, हम वहां किस लिए जा रहे हैं? मुजरिम का पता चलाने। तुम उसे जानते हो? मुझे यकीन है, नेक दिल और खुश मिजाज मिस्टर सैमसन तुम्हें अच्छी तरह याद होंगे। सैमसन बैंक मुलाजिम और मिस्टर टोड का किरायादार? जी हाँ, वही शख्स मुजरिम है। मगर उसने क्या जुर्म किया है? बावर्चिन एल्जाडन तो खैरियत से है, तुम भी अकल के अंधे हो भाई। उस बावर्चिन को तो बड़ी खूबसूरती से एक तरफ हटाया गया ताकि जुर्म का भेद ना खुले। मगर जुर्म है क्या? कत्ल। कत्ल किसका? अभी पता चल जाएगा। क्या एल्जाडन को इस कत्ल का इल्म है? नहीं, उसे तो महज आईनी संदूक हासिल करने के लिए ऑस्ट्रेलिया भिजवा गया। आईनी संदूक? आखिर उसकी क्या जरूरत थी? क्या सैमसन बाजार से संदूक नहीं खरीद सकता था? हैसम्स, तुम्हें हमेशा से बेवकूफ चले आए हो और शायद उम्र भर रहोगे। सीधी सी बात है कि सैमसन को अपना जुर्म छुपाने के लिए एक ऐसे संदूक की जरूरत थी जिसे सब पहचानते हों। उसने नकली दाढ़ी इस्तेमाल की और कोट पहना, चश्मा लगाया और रात के अंधेरे में मिस्टर क्राचिट बनकर बावर्चिन से मिला। उसने किसी जरिए से पता चला लिया होगा कि ऑस्ट्रेलवी फर्म का शराकतदार क्राचिट चंद दिन गैर हाजिर रहेगा। दादी की सहेली वाली सारी कहानी गलत थी। सैमसन ने लंदन की एक फर्म को 150 पाउंड और मकान का 6 माह का किराया देकर हिदायत की कि अपने नुमाइंदे के जरिए एल्जाडन को ऑस्ट्रेलिया में ये चीजें दे दे। बाद अज़ां उसने बावर्चिन को 50 पाउंड नकद दिए और उसे ऑस्ट्रेलिया जाने वाले हवाई जहाज में बिठा दिया। रात को उसने संदूक में से कपड़े और सामान निकालकर थैलों में डाला और ऑस्ट्रेलिया का पता लिखकर बुकिंग के दफ्तर पहुंचा दिया। अब संदूक उसके पास था। उसने मालिका के नाम बावर्चिन का खत दिया हुआ फाड़ दिया था, लिहाजा किसी को बावर्चिन का असल पता मालूम ना हो सका। अगले रोज पैटरसन छकड़े वाला आया और संदूक लेकर घर से निकला। एनी का बयान है कि संदूक मुकफल था और इस पर पत्ते की एक पर्ची लगी हुई थी। उससे जाहिर होता है कि बावर्चिन पहले से जाने की तैयारी कर चुकी थी, हालांकि वो खुद बता कर गई। बुध की सुबह उसका मुलाजमत छोड़ने का हरगिज इरादा ना था और ये फैसला उसने मिस्टर क्राचिट की बातें सुनने के बाद किया। बस साबित हुआ कि सैमसन ही ने ये संदूक मुकफल किया और उस पर मिस्टर क्राचिट के नाम की चिट्ठी लिखाई। इस तरह किसी के वहम व गुमान में भी ना आ सका कि संदूक के अंदर सैमसन का जुर्म मुजस्सम शक्ल में मौजूद है। उस संदूक के अंदर क्या था? मैंने सवाल किया। मुझे अपनी बात मुकम्मल करने दो। बुध के रोज सैमसन ने बैंक से 50,000 पाउंड चुराए और घर ले आया। वो पहले से सारे इंतजामात कर चुका था। चुनाचा रात का अंधेरा फैलते ही गली के किनारे पर मिस्टर क्राचिट बनकर बावर्चिन से मिला और उसे फौरी तौर पर ऑस्ट्रेलिया जाने पर मजबूर कर दिया। अब आगे सुनो। सैमसन को मालूम था कि जल्दी चोरी का पता चल जाएगा, लिहाजा उसने अगले रोज बीमार बनने और छुट्टी की दरख्वास्त भेजने का फैसला किया। उसी रात उसने अपने दोस्त डेविड को फोन पर पैगाम दिया कि सुबह उससे मिलकर दफ्तर जाना। तुम्हें मालूम है जुमेरात की सुबह बेगम टोड सौदा सल्फ खरीदने जाती हैं, इसलिए घर पर ना थी। मिस्टर टोड दफ्तर में थे। बावर्चिन एक रोज पहले से गायब थी और खादिमा एनी हमेशा जुमेरात को छुट्टी करती थी। घर में सिर्फ सैमसन था जिसने बीमार होने का बहाना कर रखा था। डेविड वादे के मुताबिक बैंक जाने से पहले उसे मिलने आया। सैमसन पहले से तय कर चुका था कि अगर डेविड को गायब कर दिया जाए
تو بینک میں سب لوگ اسی پر چوری کا شبہ کریں گے اور وہ خود معصوم اور بے گناہ بن کر اطمینان سے ملازمت کرتا رہے گا۔ سال 6 مہینے بعد جب بات پرانی ہو جائے گی اور ڈیوڈ کہیں نہیں ملے گا تو وہ کسی بہانے ملازمت چھوڑ کر 50,000 پاؤنڈ لیے ملک سے باہر چلا جائے گا۔ چنانچہ اس نے ڈیوڈ کو ہمیشہ کے لیے غائب کرنے کی ٹھان لی۔ ڈیوڈ کو قتل کرنا زیادہ مشکل نہ تھا، ہو سکتا ہے سیمسن نے اسے گلا دبا کر مارا ہو یا زہر پلا کر۔ بہرحال اسے ختم کر کے سیمسن نے لاش اپنی صندوق میں بند کی، اسے مقفل کیا اور پتے کی پرچی لگا دی۔ قاتل کے لیے سب سے بڑی پریشانی یہی ہوتی ہے کہ لاش کیوں کر چھپائے، مگر سیمسن کا طریقہ کامیاب رہا۔ بینک میں ڈیوڈ کو غائب پا کر چوری کا الزام بھی اس پر لگا اور گھر میں کسی کو شبہ نہ ہوا کہ صندوق میں ایک لاش لے جائی جا رہی ہے۔ شبے کی بات بھی نہ تھی۔ باورچن نوکری چھوڑ کر چلی گئی تو اس نے اگلے روز اپنا صندوق بھی منگوا لیا۔ عام سی بات تھی۔ چند روز بعد سیمسن نے مسٹر کراچٹ بن کر یہ صندوق وصول کیا، اس ہدایت کے ساتھ کہیں بھیج دیا کہ اسے 1 ماہ تک سامان خانے میں رکھا جائے تاکہ وہ اسے دوبارہ وصول کر لے۔ ظاہر ہے کسی چھوٹے سے ریلوے اسٹیشن پر یہ صندوق ابھی تک پڑا ہوگا۔ 1 ماہ تک ریلوے والے انتظار کریں گے، پھر صندوق کھول کر دیکھیں گے تو اندر سے لاش کے گلے سڑے اعضاء برآمد ہوں گے، مگر سوائے اس کے اور کچھ معلوم نہ ہوگا کہ لندن کے کسی اسٹیشن سے ایک آسٹریلوی نے اسے بک کروایا تھا۔ کیوں؟ کیسی کامیاب تدبیر ہے؟ میں جواب دینے ہی والا تھا کہ ٹیکسی رک گئی۔ بیگم ٹوٹ کا گھر آ گیا تھا۔ پائرو کی باتیں 100% صحیح ثابت ہوئیں۔ بیگم ٹوٹ سے معلوم ہوا کہ سیمسن 2 روز سے کہیں گیا ہوا ہے۔ وہاں سے ہم انسپیکٹر جاب کے پاس پہنچے۔ اس کے احکام پر پولیس نے جلد سیمسن کو گرفتار کر لیا۔ وہ امریکہ جانے کے لیے جہاز اولمپیا کا ٹکٹ خرید چکا تھا اور 1 گھنٹے بعد فرار ہونے ہی والا تھا کہ دھر لیا گیا۔ کنیٹر کے چھوٹے سے ریلوے اسٹیشن پر باورچن کا صندوق بھی مل گیا۔ اس پر لکھا تھا مسٹر ہنری رنگٹن اس صندوق کو 1 ماہ بعد حاصل کریں گے۔ کرایہ پیشگی ادا کیا جا چکا تھا۔ اس صندوق میں ڈیوڈ کی گلی سڑی لاش موجود تھی۔ مسٹر ٹوڈ کی بھیجی ہوئی گنی پائرو کے پاس اب تک محفوظ ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ زندگی میں اتنی تھوڑی فیس پر اس نے کوئی کیس حل نہیں کیا۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ گتھی سلجھانے کے لیے اسے اپنی جیب سے 200 پاؤنڈ صرف کرنے پڑے۔